अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पाक अफेयर्स और मैं हूं नौमान खान। इमरान खान की मुमकिना गिरफ्तारी, इस्लामाबाद पुलिस जमान पार्क पहुंच चुकी है। वारंट जो है वो इमरान खान को दे चुके हैं और ये भी बता चुके हैं कि मुमकिना गिरफ्तारी की गर्ज से हम तो नहीं आए थे, मगर हम आपको नोटिस जरूर देने आए हैं। जबकि दूसरी तरफ इस्लामाबाद पुलिस ट्विटर पर यह बयान दे रही है कि इमरान खान की गिरफ्तारी के लिए हमने टीम को तश्कील दिया। एसपी की सरबराही में यह टीम जमान पार्क पहुंच चुकी है और इमरान खान को गिरफ्तार करेगी लाहौर पुलिस के ताउन से। इमरान खान को गिरफ्तार क्यों किया जाएगा, किस केस में किया जाएगा और बुनियादी तौर पर इमरान खान पर मजीद कौन से ऐसे मुकदमात हैं जिनकी जमानत नहीं हुई, और इस मुमकिना गिरफ्तारी का सुनकर अवाम का रद्द-ए-अमल क्या था, ये हुकूमत आखिर करना क्या चाहती है, ये किसके इशारों पर चल रही है और ये कौन सब कुछ करवा रहा है। एकदम से एक रोज इस्लामाबाद की पुलिस लाहौर पहुंच जाती है, जमान पार्क के बाहर खड़ी होती है और वो कहती है कि हमने इमरान खान को गिरफ्तार करना है। भाई क्यों गिरफ्तार करना है, किस केस में करना है, वारंट पर जो तारीख दर्ज है वो किस डेट की वारंट है वो भी आपके सामने रखूंगा। और इसके साथ साथ हम ये डिस्कस करेंगे कि अगर इमरान खान गिरफ्तार होते हैं, बिलफर्ज ये तसव्वुर कीजिए, ये सोच लीजिए, ये अपने गुमान में लाइए कि इमरान खान गिरफ्तार हो गया, व्हाट नेक्स्ट, फिर क्या होगा, फिर इस कौम को कौन संभालेगा, ये क्या रद्द-ए-अमल, किस किस्म का रद्द-ए-अमल आ सकता है। अव्वल तो ये आप यकीन के साथ मैं आपको बता दूं कि ये गिरफ्तारी नहीं, महज एक ड्रामा, एक शोशा है और इस शोशा को रोजाना की बुनियाद पर या हफ्ते में किसी एक रोज के लिए जरूर छोड़ दिया जाता है। और आज सुबह यकीनन ये शोशा एक बार फिर छोड़ा गया है कि इमरान खान को हमने गिरफ्तार करना है। इमरान खान की गिरफ्तारी जो मुमकिन गिरफ्तारी है वो एसपी सिटी की जो सरबराही में एक टीम तश्कील दिया है, जिनका नाम है हुसैन ताहिर। इनकी सरबराही में एक टीम तश्कील दिया गया जो कि जमान पार्क पहुंच चुका है और वहां पर वारंट की जो नोटिस है वो इमरान खान को पहुंचा दिए गए हैं। और हमारी इतलात के मुताबिक इमरान खान को वो नोटिस पहुंच चुका है और उनका ये ख्याल था, पहले तो वो गिरफ्तार करने आए थे, लेकिन जब कारकुनान का रद्द-ए-अमल उन्होंने वहां पर देखा तो उन्होंने कहा कि जनाब हम गिरफ्तार करने नहीं आए, हम सिर्फ और सिर्फ नोटिस देने आए हैं। इमरान खान को गिरफ्तार हम नहीं करेंगे, हम नोटिस देंगे, वो अदालत में जाएंगे, फिर यही मामला है, कानूनी कार्रवाई वो करे। लाहौर पुलिस से ये दरखास्त भी की है कि इमरान खान की गिरफ्तारी, यानी कल से ये सब कुछ प्लान हो रहा था कि लाहौर पुलिस से दरखास्त करेंगे, लाहौर पुलिस की ताउन से इमरान खान की गिरफ्तारी अमल में लाई जाएगी। अब भी इस्लामाबाद जो मैं अब तक ये इंफॉर्मेशन पहुंचा रहा हूं, तो अब तक की इतलात के मुताबिक इस्लामाबाद की पुलिस जो है वो जमान पार्क में मौजूद है। जमान पार्क में इमरान खान की गिरफ्तारी के लिए किसी मौके की साजगार मौका देख रही है। लेकिन जैसे ही ये खबर मीडिया पर आए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान वहां पर पहुंच गए और उन्होंने कहा कि अब गिरफ्तार करके देखो, अब आप गिरफ्तार कर सकते हो तो गिरफ्तार करो। अगर आप में इतनी ताकत है और आप ये समझते हैं कि इस गिरफ्तारी से होने वाली भड़क जो आग भड़केगी, अगर उसको आप ठंडा कर सकते हैं तो फिर गिरफ्तार कर लीजिए। और अगर आप सोच समझ कर कीजिएगा, ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि इस वक्त जो है, इस वक्त खास तौर पर ये मैं बिला मुगालता, बिला यानी किसी भी एक फैन फॉलोइंग की या फैन क्लब की हवाले से या फैन होने के नाते से ये मैं नहीं बता रहा, ये इसलिए मैं बता रहा हूं जो पब्लिक की नर्व्स को आप पढ़ते हैं और फिर वो आप देखते हैं कि इस एक्सपेक्टेड जो इवेंट है, इससे उठने वाली आग जो है वो किस किस्म के लिए भड़काई जा सकती है और इससे इसके शोले कहां तक सुनाई देंगे, इस पर जरा सोचना चाहिए। अच्छा जी, गिरफ्तार क्यों कर रहे हैं? गिरफ्तारी का एक ही चीज है, जब से ये हुकूमत आई है पीडीएम सरकार की, इमरान खान पर करप्शन का कोई बड़ा केस नहीं, इमरान खान पर माली बदनवानी का कोई बड़ा केस नहीं, इमरान खान किसी टीटी में, किसी 10% में, किसी बड़े डीलों में खुद इन्वॉल्व नहीं पाया गया। इमरान खान तो वो प्राइम मिनिस्टर थे जो कि पानी के एक बोतल आधा बकौल अरशद शरीफ की कि वो हाफ बोतल भी नहीं छोड़ा करते थे, यानी इस किस्म का वो इंसान थे। तो उनके खिलाफ तो इस तरह करप्शन के केसेस कोई है नहीं। तो इनकी नजरों में क्या है? तोशा खाना, टोशा खाना, टोशा खाना। टोशा खाना क्या है? टोशा खाना वो टोशा खाना है जिससे मरियम नवाज ने BMW, शहबाज शरीफ और जनाब नवाज शरीफ ने गाड़ियां निकलवाई थी। इसी तरीके से स्विस बैंकों में जो कि हार रखे गए थे वो कहां से हैं?
وہ کس نے منگوائے تھے, کس کے کہنے پر آئے تھے, آصف علی زرداری اور نواز شریف پر کیا کیسز تھے, وہ جب ہم پبلک کرنے کو کہتے ہیں تو پھر ڈر جاتے ہیں, پھر پبلک نہیں کرتے کہ یہ جناب ہمارے تعلقات ہیں دوسرے ملکوں سے, تو وہ ناراض ہو جائیں گے. ناراضگی کی بات نہیں ہے, بات کیا ہے, بات یہ ہے کہ خود اس چیز میں بڑے انوالو ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ اب عمران خان کو اس کیس میں ہم گرفتار کریں گے اور اس کیس میں ہم ان سے وہ کریں گے. توشہ خانہ کیس کیا ہے, گڑی بیچی گئی اور اس کی ایک قانونی قیمت وہاں پر ادا کر دی گئی, لیکن پتہ نہیں اس میں خانہ کعبہ کی تصویر لگی تھی, کیوں بیچی گئی؟ یہ تو اسلامی گڑی تھی, یہ کیوں بیچی گئی؟ یعنی اسلامی ٹچ دینے کی یہاں پر کوشش کی گئی. تو اس حوالے سے اب ان کو گرفتار کیا جائے گا. باقی ان کو معلوم ہے کہ نہ تو عمران خان کو وہ گرفتار کر رہے ہیں, نہ وہ کر سکتے ہیں. جس طرح کے حالات ہیں, جس طرح کی واقعات وہاں پر ہو رہے, اگر وہ گرفتار کرتے تو ابھی تک گرفتار کر چکے ہوتے, لیکن چونکہ وہ بھی سوچ رہے ہیں کہ اس سے جو آگ بڑھے گی وہ پھر ٹھنڈا کرنا بڑا مشکل ہو جائے گا. تو خیر, یہ توشہ خانہ کا ریفرنس ہے اور اس میں عمران خان کی گرفتاری کے جو وارنٹ تھے وہ 28 فروری کے تاریخ کو جاری ہوئے تھے اور اب اسلام آباد کی پولیس وہاں پر پہنچ چکی ہے اور اسلام آباد کی پولیس نے یہ وارنٹ جو ہے وہ عمران خان تک پہنچا دیے ہیں اور بقول ان کے کہ ہم عمران خان گرفتار نہیں کرنے آئے ہیں بلکہ یہ صرف وارنٹ سرو کرنے آئے ہیں. وارنٹ اگر سرو کرنے آپ آتے تو اس کے بہت سارے اور بھی مزید طریقے ہیں. گرفتاری کا مقصد تھا, مگر مجھے نہیں لگتا, مجھے ایک لمحے کے لیے بھی یہ نہیں باور کہ اس طریقے سے عمران خان کو گرفتار کیا جا سکتا ہے یا وہ اس طرح آسانی سے ان کے ہاتھ میں آ جائے گا. بہرحال یہ بہت سارے لوگوں کے لیے ایک ریڈ لائن ہے, پاکستان تحریک انصاف کے لیے خاص طور پر, کہ اگر عمران خان گرفتار کر لیا گیا. میں ایک بات آپ کو بتا دوں, یہ نواز شریف نہیں ہے, نہ نواز شریف کے جو فالورز ہیں نہ اس طریقے سے. بقول خواجہ آصف کے کہ جب نواز شریف کے ساتھ یہ سب کچھ اس طریقے سے ہو رہا تھا اور ان کو گرفتار کیا جا رہا تو ہمارے 100 لوگ بھی نہیں نکل آئے تھے, اور ظاہر سی بات ہے یہ ایک حقیقت تھا, لوگوں کے دل بھر چکے تھے. نواز شریف کے لیے کوئی اس طرح کارکن نہیں نکل آیا. عمران خان گھر سے بیٹھ کر تقریر کرتے ہیں تو 128 شہروں میں بڑے اسکرینیں لگتی ہیں. عمران خان جب وہاں سے تقریر کرتے ہیں تو وہ منٹوں میں وائرل ہو جاتی ہے. عمران خان کی گرفتاری کا شوشہ چھوڑ دیا جاتا ہے تو منٹوں میں زمان پارک بھر دیا جاتا ہے. اگر عمران خان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے تو پھر آپ سوچئے کہ پاکستان کس طرف جا سکتا ہے. یہ آپ یاد رکھیے گا کہ یہ وہ کارکنان نہیں ہیں, ان میں ایک جذبہ ہے, ایک جنون ہے, اور جو یہ جذبہ اور جنون ہے اس کا مقابلہ کہیں پر آپ کو نظر نہیں آئے گا. آپ اگر کمپیریزن کر رہے ہیں کہ جناب یہ ڈر جائیں گے, یہ برگر پارٹی ہے, پہلے ہم بھی یہی سمجھتے تھے کہ یار عمران خان کی فالورز کیا فالورز ہے, لیکن سب سے جو دلیر اور سب سے جو جان پر اپنی جان قربان کر دینے والے اگر کوئی فالورز ہے تو وہ پاکستان تحریک انصاف کی فالورز ہے. اور میں نے دیکھے ہیں ایسے فالورز ہیں کوئی دوسری بات مانتے نہیں ہیں, وہ کہتے ہیں گرفتار تو کر کے دیکھو, پولیس سے بھی نمٹ لیں گے, دوسرے بھی نمٹ لیں گے. اس حد تک وہ جا چکے ہیں. تو لہٰذا سوچ سمجھ کر, اور ویسے میرا تو نہیں خیال کہ وہ گرفتار کر سکتے. بہرحال اگر اسلام آباد پولیس کی اتنی خواہش ہے کہ آپ لوگوں نے گرفتار کرنا ہے تو پھر گرفتار کر لیجئے. ہم بھی اسلام آباد میں موجود ہیں, ہمارے لیے بھی کوئی روزی روٹی کا بندوبست ہو جائے گا, ہم بھی اپنا کام کرتے رہیں گے, لیکن گرفتار کر کے ضرور آئیے گا, ورنہ شرمندہ مت کیجیے گا. دیجیے نعمان خان کو پاک و پھر سے اجازت. اللہ نگہبان.